अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम ग्रेड 4 की इंग्लिश लेसन नंबर 1 की एक्सरसाइज करेंगे। पहले सवाल में लर्निंग दिस साउंड्स में वावल साउंड्स हैं। इन वावल साउंड्स की अपनी मखसूस आवाज़ होती है। यहाँ कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जो वावल से शुरू हो रहे हैं। मिसाल में भी कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिनके स्टार्ट में वावल लेटर्स हैं और इनकी अदायगी में उनका सही तलफ़ुज़ मालूम हो रहा है। इस तरह नीचे कुछ मिक्स वर्ड्स दिए गए हैं जिनके इब्तिदाई अल्फाज मुख्तलिफ हैं। इनमें से वावल से शुरू होने वाले सेलेक्ट करके नीचे लिखने हैं। लर्निंग टू स्पेल में डायलॉग की प्रैक्टिस करनी है और ग्रीटिंग से ब्लैंक्स को फिल करना है और वर्ड बैंक में ये ग्रीटिंग्स दी गई हैं। फिर बच्चों के ग्रुप्स बनाकर वो क्या चाहते हैं या पसंद करते हैं और क्या नहीं करते ये मुबाहिसा करवाएं। आगे सवालात के जवाबात हैं और पहला सवाल है, वाई वाज हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गिवन द टाइटल ऑफ सिद्दीक, और इसका जवाब है द कन्फर्मेशन ऑफ द इवेंट मेराज वाज फर्स्ट कन्फर्म्ड बाय हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सो यू गॉट दिस टाइटल फ्राम द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरा सवाल है, वाई इज़ हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कॉल्ड द होल्डर ऑफ टू लाइट्स। इसका जवाब है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाज कॉल्ड द होल्डर ऑफ टू लाइट्स बिकॉज ही मैरिड टू डॉटर्स ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीसरा सवाल है, एट व्हाट एज डिड हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक्सेप्ट इस्लाम। एट द एज ऑफ 10 हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक्सेप्टेड इस्लाम। इसके बाद डाईग्राफ्स और कॉन्सोनेंट ट्राईग्राफ्स की मिसालें दी गई हैं। दो अल्फाज के मजमूए से निकलने वाली एक आवाज़ को डाईग्राफ, जबकि 3 अल्फाज के मजमूए से निकलने वाली एक आवाज़ को ट्राईग्राफ कहते हैं। ट्राईग्राफ में एक लेटर साइलेंट होता है। सफ़ा नंबर 7 के स्टार्ट में कुछ डाईग्राफ और ट्राईग्राफ्स दिए गए हैं जिनसे दो वर्ड बनाने हैं। पहले में CH, ये डाईग्राफ है और इससे 2 लफ्ज़, एक चेयर और दूसरा बेंच। दूसरा वर्ड है WH, ये भी डाईग्राफ है, इससे वाइट और व्हील। तीसरा लफ्ज़ ट्राईग्राफ है IGH और इससे पहला लफ्ज़ फाइट और दूसरा राइट। TCH भी ट्राईग्राफ है और इससे पहला वर्ड मैच और दूसरा वॉच। इसके बाद साइलेंट लेटर्स हैं। साइलेंट लेटर्स या साकिन अल्फाज वो हरूफ होते हैं जिनको लिखा तो जाता है मगर पढ़ा नहीं जाता। जैसे रिस्ट, WRIST, रिस्ट, इसमें हमने W लिखा तो है लेकिन पढ़ा नहीं है। इस तरह कई अल्फाज हैं और बुक में इनकी प्रैक्टिस के लिए 5 अल्फाज लिखने हैं जिनमें एक टू, TWO, टू, WALK, वॉक, इसमें L साकिन है। WATCH, वॉच, इसमें T साकिन है। नाइफ, KNIFE, इसमें K साइलेंट है। WRITE, राइट, इसमें W साकिन है। इससे आगे फिल इन द ब्लैंक्स हैं जो आप लोग लेसन पढ़ने के बाद इनको बच्चों से खुद ही फिल करवाएं। एनालिटिकल रीडिंग में चारों खुलफा की पर्सनैलिटी और उनके खूबियों के बारे में आपने उनसे सीधा नुकात लिखवाने हैं और ये जो आप पढ़ा चुके हैं उसमें आप लोग इनसे अंडरलाइन करवा कर एक पैराग्राफ की सूरत में लिखवाएं। सफ़ा नंबर 8, वोकेबलरी बिल्डिंग, रीड द गिवन वर्ड्स विद देयर मीनिंग्स। पहला वर्ड है अफेक्शन, उल्फत। अ पर्सनस फीलिंग्स ऑफ लव, किसी इंसान के मोहब्बत के जज्बात। डिस्टिंग्विश, शनाख्त करना या तफरीक करना, और इसका इंग्लिश में मीनिंग है टू रिकग्नाइज द डिफरेंस, फ़र्क को तस्लीम करना या शनाख्त करना। जेनरस, सखी या फयाज, और इसका इंग्लिश मीनिंग है विलिंग टू गिव एंड शेयर, देने और इश्तिराक के लिए तैयार। ट्रीटीज़, मुआहिदा या अहदो पैमान, और इसका इंग्लिश में मीनिंग है अ फॉर्मल एग्रीमेंट बिटवीन 2 और मोर कंट्रीज़, 2 या ज़्यादा ममालिक के दरमियान रस्मी मुआहिदा। मर्टरडम, शहादत, इंग्लिश मीनिंग डेथ ऑफ अ मर्टर, किसी शहीद की मौत। इससे आगे एक तस्वीर दी गई है जिसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें दिखाई गई हैं और उससे आपने नेमिंग वर्ड्स, 3 नेमिंग वर्ड्स अलग करने हैं, 3 एक्शन वर्ड्स अलग करने हैं और 3 डिस्क्राइबिंग वर्ड्स अलग करने हैं। नेमिंग वर्ड ट्री, बेंच और बटरफ्लाई कर लें। एक्शन वर्ड सिट, वॉक, एक्सरसाइज या फ्लाई, ये कर लें। डिस्क्राइबिंग वर्ड में स्मॉल बॉय, ब्यूटीफुल फ्लावर्स, गोल्डन सन या कुछ भी जिसमें किसी नाउन को बयान किया गया हो। सफ़ा नंबर 9 के शुरू में बच्चों को लुग़त या डिक्शनरी का इस्तेमाल सिखाया गया है।
پھر لرننگ ٹو اسپیل میں مسنگ لیٹرز سے ورڈز کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ پہلے میں اے اور ٹی آتا ہے، دوسرے میں ای، تیسرے میں ای، چوتھے میں ایس اور این اور پانچویں میں ای آتا ہے۔ گرامر کے پورشن میں کاؤنٹیبل اور ان کاؤنٹیبل کی پریکٹس کروائی گئی ہے۔ پہلے کاؤنٹیبل وہ ناؤن ہوتے ہیں جو گنے جا سکتے ہیں یا قابل شمار ہوتے ہیں، اور ان کاؤنٹیبل وہ ناؤن ہوتے ہیں جو ناقابل شمار ہوتے ہیں، جن کو نہیں گنا جا سکتا۔ آرٹیکل اے اور این ہمیشہ سنگولر ناؤن کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں۔ اے اس لفظ کے ساتھ لگتا ہے جس کا پہلا لفظ کانسوننٹ ہو اور وہ اردو کے لفظ ا کی کسی بھی صورت میں ساؤنڈ نہ دے رہا ہو، جبکہ این واول سے شروع ہونے والے لفظ کے ساتھ لگتا ہے اور وہ اردو کے ا کی ساؤنڈ بھی دے رہا ہو، جبکہ دی کسی بھی مخصوص چیز، شخص، مقصد، قوم، آرڈینل نمبرز، شہروں، پہاڑوں، دریاؤں، خاص عمارات وغیرہ سے پہلے لگتا ہے۔ یہ ایڈجیکٹو کی تھرڈ ڈگری کے ساتھ بھی لگتا ہے۔ بک میں جو بلینکس دیے گئے ہیں ان میں پہلے میں دی، دوسرے میں اے، تیسرے میں این، چوتھے میں اے، پانچویں میں اے، چھٹے میں این اور آخری میں دی آتا ہے۔ اس کے بعد ایڈجیکٹو ہیں۔ ایڈجیکٹو یا اسم صفت کسی بھی ناؤن کی اچھائی، برائی، تعداد، رنگ، سائز، شکل وغیرہ کو ظاہر کرتے ہیں۔ جب یہ اچھائی برائی ظاہر کریں تو ایڈجیکٹو آف کوالٹی، جیسے گڈ گرل یا بیڈ گرل، اس میں گڈ اور بیڈ اس گرل کی کوالٹی ہے۔ جب یہ تعداد ظاہر کریں تو ایڈجیکٹو آف کوانٹٹی، اور جب رنگ ظاہر کریں تو ایڈجیکٹو آف کلرز، سائز سے ایڈجیکٹو آف سائز اور شیپ سے ایڈجیکٹو آف شیپ، اور قومیت یا حیثیت ظاہر کریں تو ایڈجیکٹو آف اوریجن کہلاتے ہیں۔ صفحے کے آخر میں کچھ بلینکس دیے گئے ہیں جس میں سائز، کوالٹی، کوانٹٹی، ایج، اوریجن، شیپ، کلر خود لکھنے ہیں۔ صفحہ نمبر 11 کیپٹلائزیشن، اس کی ایکسرسائز کرنی ہے۔ اس کے بعد رائٹنگ میں ملٹی سیلیبلز دیے گئے ہیں، اور سیلیبلز کی پہچان کے لیے یا ان کو سیکھنے کے لیے آپ یوٹیوب پر موجود میری ایک اور ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ایک سے زیادہ سیلیبلز والے ورڈ کو ملٹی سیلیبک ورڈ کہتے ہیں۔ پہلے مثال کے ذریعے سمجھایا گیا ہے اور اس کے بعد مزید 8 الفاظ لکھنے کو کہا گیا ہے، جو یہ ہیں: ویجیٹیبلز، پروجیکٹ، کمپلیٹ، کمپیوٹر، ماؤنٹین، پرسنالٹی، فارگیونیس، بیوٹیفل۔ صفحہ نمبر 12 یہاں پر کچھ فریزز انڈر لائن کیے گئے ہیں جن کو ورڈز کے ساتھ چینج کر کے سنٹینسز کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ فریز اس ادھورے جملے کو کہتے ہیں جو ناقص ہوتا ہے اور الگ ہو کر پورا معنی نہیں دیتا، لیکن جب وہ کسی سنٹینس کے ساتھ مل جاتا ہے تو وہ پورا معنی دیتا ہے۔ مثال کے طور پر یہاں پر ایک فریز انڈر لائن ہوا ہے، برادر اینڈ سسٹر، تو اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کے بہن بھائی، ان کو کیا ہے، کیوں ہے، کیسے ہے، تو یہ ایک ناقص جملہ ہے، اور اس کے ساتھ جب آئی لو مائی برادر اینڈ سسٹر آیا ہے تو یہ اب سنٹینس مکمل ہو گیا ہے۔ ان فریزز کی جگہ پر ہم یہ ورڈز بالترتیب لگائیں گے، پہلے میں لائک، دوسرے میں سبلنگز، تیسرے میں کاسٹلی اور چوتھے میں اللہ۔ اس کے بعد کریٹیو رائٹنگ میں بچوں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ایک پیراگراف لکھوائیں۔ بچوں کو بک میں دیا ہوا خاکہ تختہ سیاہ پر بنا دیں اور بچوں سے کہیں کہ وہ کوشش کریں کہ ہر ایک لفظ کے مطابق وہ کوئی نہ کوئی سنٹینس بنائیں، گرامیٹیکلی ان کی غلطیاں نکالیں، اور اس طرح آپ کے پاس ایک ایک دو جملوں سے ایک پورا پیراگراف تیار ہو جائے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو یا کسی قسم کی غلطی کی نشاندہی یا اصلاح کے لیے، آپ بلا جھجک اس پر اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ مزید ایسا کوئی ٹاپک جس کو سمجھنے میں یا پڑھانے میں آپ کو مشکل پیش آ رہی ہو تو آپ کمنٹ باکس میں مجھے بتائیں، انشاءاللہ آپ کو اس کی ویڈیو موصول ہو جائے گی، اور ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو بھی لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔